तुम क्या चाहती हो? क्यों हर रोज़ तमाशा लगाकर बैठ जाती हो? कुछ एहसास है तुमको मैं किस अज़ियत से गुज़रता हूँ? फराज चिल्लाते हुए बोल रहा था। आफिया सामने से चिल्लाने लगी, फराज यूँ गला फाड़कर बात ना करो। कितनी बार कहा है तुमसे कि मुझे नई वॉशिंग मशीन ला दो, लेकिन हर बार टाल देते हो कोई ना कोई बहाना करके। तुम कब लाकर दोगे? मरती तो मैं हूँ ठंडे पानी से कपड़े धो धो कर, मैं मुलाजमा बन कर तो नहीं आई। फराज गुस्से से बोला, आफिया तुम्हारी बकवास सुन सुन कर मैं थक गया हूँ। जानती भी हो मेरे हालात कैसे हैं। मैं एक एक रुपया जमा करके सोच रहा हूँ अपना घर बना लूँ। कब तक यूँ किराए के घर में ज़लील होते रहेंगे? लेकिन तुमको वॉशिंग मशीन लेनी है, महंगा मोबाइल लेना है, तुम्हारे अपने ट्यूशन पूरे नहीं होते। आफिया ने मोबाइल उठाया, दीवार के साथ मारा। यही तुमको नज़र आता है? भाड़ में जाए तुम्हारा मोबाइल। हर रोज़ यही ताना देते हो तुम। आफिया कमरे से बाहर चली गई। फराज गाली देकर बोला, आफिया खुदा की कसम मैं जहर खाकर मर जाऊंगा। मैं बहुत थक गया हूँ, अब नहीं कर सकता बर्दाश्त। आफिया बाहर हाल में बैठी रोने लगी। फराज कमरे में बैठा हुआ था। सारा दिन ऑफिस में काम किया, घर आया आफिया ने तमाशा लगा दिया। शायद आफिया हक पे थी और फराज भी, दोनों अपनी जगह ठीक हों। फराज को भूख लगी हुई थी, बिस्तर पर करवट बदल कर लेट गया। रात के 12 बज गए। आफिया हाल में बैठी रो रही थी। रात भर दोनों तड़पते रहे। फराज ऑफिस गया। बास ने फराज को ऑफिस में बुलवाया। फराज ने सलाम किया, सर आपने मुझे बुलवाया है? बास फराज से मुखातिब हुआ, देखें फराज साहब, आजकल बिज़नेस कुछ मंदा चल रहा है, मार्केट काफ़ी गिर चुकी है। माजरत के साथ आपके लिए अब मेरे पास कोई जॉब नहीं है। आप कल से ऑफिस ना आएँ, हम माजरत ख्वाह हैं। फराज आहिस्ता से बोला, सर लेकिन मुझे ही क्यों निकाला जा रहा है? बास परेशानी में बोला, फराज साहब आपके साथ मज़ीद 9 लोगों से माजरत की है हमने। फराज खामोश हो गया। ऑफिस से बाहर आया, बहुत परेशान था, क्या करूं, कहां जाऊं, जॉब भी नहीं रही। घर में आफिया तमाशा लगा लेती है। बहुत परेशान था। आफिया से मोहब्बत तो बहुत थी, लेकिन न जाने ये तलखियाँ क्यों बढ़ने लगी थीं। फराज एक प्राइवेट कंपनी में अकाउंटेंट था। आफिया भी पढ़ी लिखी थी। फराज दिन भर बाज़ार में बैठा रहा, कहीं कोई जॉब मिल जाए। क्या करूं? घर का रेंट देना है, बिजली का बिल, पानी का बिल, ऊपर से आफिया की डिमांड। वो एक दुकान की सीढ़ियों पर बैठा रहा। फिर शाम ढल गई। चांदनी रात सड़क पर चलने लगा। ठंडी हवा चल रही थी, सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी। सारा दिन भूखा रहा, खाना कैसे खा सकता था? दिल का सुकून ज़रूरी था। धुंध छाने लगी। 1 घंटे से मुसलसल पैदल चल रहा था। घर पहुंचा, रात के 10 बज चुके थे। आफिया सो चुकी थी। जिस्म में थकावट, दिल में बेचैनी थी। फिर वज़ू किया, इशा की नमाज अदा की। अल्लाह पाक मेरी मदद फरमा, बहुत परेशान हूँ, मैं क्या करूँ, मुझे कोई राह दिखा दे। बेशक हर मुश्किल कुशा तू है। नमाज पढ़ी, किचन में गया, खाने के लिए कुछ ना था। शायद आफिया ने कुछ ना बनाया था। भूख से बुरा हाल था। कुछ खाने के लिए बनाने लगा। खाना बनाते हुए हाथ बुरी तरह जल गया। खाना भूल गया। जल्दी से हाथ पर मरहम लगाया। हाल में गया, जाकर सोफे पर बैठ गया। आंख लग गई, थकन से बुरा हाल था। बैठे बैठे सो गया। चूल्हे पर देगची पड़ी हुई थी, इसमें प्याज डाला हुआ था। सुबह आफिया उठी, देखा बेड पर फराज नहीं था। गुस्से से बोली, ना जाने कहाँ आवारागर्दी कर रहा होगा, भाड़ में जाए। नहीं एहसास इसको तो मैं भी क्यों करूं। कमरे से बाहर आई। फराज सोफे पे बैठे बैठे सोया हुआ था। जूते भी ना उतारे थे, ना ड्रेस चेंज किया था। आफिया किचन में गई, देखा देगची
चूल्हे पर चढ़ाई हुई थी, इसमें प्याज और ऑयल था। समझ गई कि फराज खाना बना रहा था रात को। फिर सोचने लगी, अच्छा है, रहने दो, ऐसे ही इसकी अक्ल ठिकाने आ जाएगी। मुझे तो कुछ समझता ही नहीं है, मेरी तो परवाह ही नहीं इसको, जैसे नौकरानी हूँ इसकी। फराज की आंख खुली, आवाज़ दी, आफिया बात सुनो यार। आफिया इग्नोर करके कमरे में चली गई। फराज थकन भरे लहजे में बोला, आफिया यार क्या चाहती हो तुम? आखिर क्या चल रहा है तुम्हारे दिमाग में? आफिया गुस्से से बोली, जान छुड़ाना चाहती हूँ इस जहन्नुम से। फराज पहले ही जहनी परेशान था, गुस्से से बोला, अच्छा अब ये घर जहन्नुम हो गया। आफिया मैंने तेरी खातिर शहर में घर लिया, किराए पर रहने लगा, अम्मी अब्बू को छोड़ा, बहन भाइयों को छोड़ा, गांव छोड़ा, तेरी खातिर यहाँ आ बसा। लेकिन अब तुम कह रही हो जहन्नुम से जान छुड़ाना चाहती हो। आफिया कितनी बेहस औरत हो ना तुम। भाड़ में जाओ, तुमको परवाह नहीं तो मैं भी क्यों परवाह करूं तुम्हारी। आफिया ने चाय का कप टेबल पे रखा, ये बात है तो मैं अभी पापा के घर जा रही हूँ, तलाक भेजनी हो तो भेज देना, तुम्हारी मर्ज़ी है। जल्दी से हिजाब पहना घर से जाने लगी। भाड़ में जाओ फराज, तुम और तुम्हारी ये मोहब्बत। बातें करता था, खुश रखेगा, सब ख्वाहिशात पूरी करेगा, लेकिन एक वॉशिंग मशीन नहीं दी जाती तुमसे। ताने देते हुए वो चली गई। फराज ने बहुत रोका, लेकिन आफिया कहाँ सुन रही थी। पापा के घर चली गई। फराज बेहाल सा होकर बैठ गया, आँखों से दर्द का एक आंसू बहने लगा। आफिया, हम सफ़र ऐसे तो नहीं होते, हम सफ़र तो खामोशियाँ समझ जाते हैं। वो धड़कन सुनकर महसूस कर लेते हैं हर तमन्ना, हर आरज़ू को। आफिया, मैं कितना बेबस हूँ, कितना मजबूर हो चुका हूँ, मैं थक चुका हूँ। आफिया, मुझे ज़रूरत थी तुम्हारी, ये किस मकाम पर मुझसे दामन छुड़ा रही हो? चाय बनाई, चाय भी क्या चाय थी, पत्ती ज़्यादा हो गई, फिर चीनी भी ज़्यादा डाल दी, फिर एक घूंट भरा। एक तो बंदे को घर के काम सीख लेने चाहिए। 3 दिन बाद घर का किराया भी देना था। पर्स निकाला, पर्स में सिर्फ 10,000 रुपये थे, जिसमें 6,000 तो किराया निकल जाता। अब ना कोई जॉब थी, ना कोई ज़रिया आमदन। सारा दिन घर में बैठा रहा, शाम को होटल पे गया, खाना खाया। आफिया की माँ ने पूछा, बेटी क्यों आई हो? फराज ने कुछ कहा है? आफिया रोने लगी, अम्मी मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बना दी है उस इंसान ने। कुछ भी कहूँ मेरी हर बात को इग्नोर कर देता है। पिछले 2 माह से बोल रही हूँ वॉशिंग मशीन ले दे, लेकिन नहीं सुनता। मोबाइल लेकर दिया था, हर रोज़ ताने देता है। कभी बाहर खाने पर लेकर नहीं गया। शादी के पहले 2 साल ठीक रहा, अब जैसे मैं इसकी नौकरानी हूँ। बस बस, मैं इससे तलाक लेनी है, नहीं रहना इसके साथ। मर जाऊंगी लेकिन अब इसके पास वापस नहीं जाऊंगी। माँ चुप हो गई, बेटी ऐसा भी क्या हो गया है? इन बातों से घर उजाड़ा नहीं करते मेरी बेटी। माना वो तुमको कुछ खरीद कर नहीं दे रहा, तो क्या तुमने जानने की कोशिश की थी मेरी बेटी? क्या तुमने फराज के पास बैठकर पूछा क्यों परेशान हो, क्यों बदल गए हो इतना? या फिर अपनी ख्वाहिशात के पीछे रही? आफिया गुस्से से बोली, अम्मी वो अना में रहता है, मेरी बात को सुनता ही नहीं। बस अम्मी बस, मैंने फ़ैसला कर लिया है, नहीं रहना उसके साथ। आफिया गार्डन में जाकर बैठ गई। फराज जॉब के लिए भटकने लगा, कहीं कोई नौकरी मिल जाए, लेकिन कहीं कोई जॉब नहीं मिल रही थी। 1 महीना गुजर गया, पैसे ख़त्म हो चुके थे, नफसियाती मरीज़ हो चुका था, अकेला तन्हा। सोचा गांव लौट जाऊं, लेकिन भाई लोगों से झगड़ कर आया था आफिया की खातिर। आफिया के भाइयों का गाड़ियों का शोरूम था, माली लिहाज से काफ़ी बेहतर थे। फराज रात को तन्हा बैठा, चांदनी रात में ख्यालों में गुम हो गया।
کبھی وہ وقت تھا جب عافیہ سانس میں سانس لیتی تھی، بہت خیال رکھتی تھی فراز کا۔ وہ دن جب عافیہ دن میں 20 بار فون کرتی تھی، فراز آپ کی یاد آ رہی ہے، جلدی گھر آ جانا، آپ کے بنا دل نہیں لگتا۔ فراز کا عافیہ کے لیے گفٹ لانا، سینے سے لگا کر پیار بھری باتیں کرنا۔ عافیہ فراز کے سر میں مساج کرتی تھی، بہت سکون تھا، لیکن رفتہ رفتہ کیسے یہ دوریاں بڑھنے لگیں۔ وہ محبتوں کے دن کہاں گم ہو گئے؟ دل میں خیال آیا کہ میں ہی غلط ہوں۔ اپنی پریشانی میں عافیہ کو اگنور سا کرنے لگا تھا۔ کل جاؤں گا، عافیہ کو گھر لے آؤں گا، میری بیوی ہے، وہ پاگل سی ہے، میں منا لوں گا۔ اس کو 4 مہینے گزر چکے تھے۔ فراز عافیہ کے گھر گیا۔ عافیہ پارلر سے تیار ہو کر آئی تھی اپنی بھابھی کے ساتھ۔ فراز گھر میں داخل ہوا، سلام کیا۔ عافیہ فراز کو غصے سے دیکھنے لگی۔ آ گیا تماشے کرنے۔ اس سے پہلے فراز کچھ کہتا، عافیہ جلدی سے بولی، طلاق کے پیپر لے آئے ہو؟ شکر ہے جان چھوٹی میری۔ فراز پیار سے بولا، عافیہ کیوں میں طلاق دوں تم کو؟ تم تو میری بیوی ہو، میری جان ہو۔ عافیہ چلو میں تم کو لینے آیا ہوں۔ عافیہ غصے سے بولی، فراز میں جانے کے لیے نہیں آئی تھی، چلے جاؤ یہاں سے، تماشا نہ کرو۔ عافیہ کی ماں باپ بھی عافیہ کو سمجھانے لگے، بیٹی غصے میں فیصلہ نہیں کرتے۔ بابا نے کہا تم دونوں اکیلے میں ایک دوسرے سے بات کر لو۔ کمرے میں بیٹھے فراز ہمدردی سے بولا، عافیہ پاگل، جس دن تم آئی تھی تمہیں پتہ بھی ہے میرا ہاتھ کتنا جل گیا تھا، بے وفا، میرا حال بھی نہیں پوچھا تھا۔ اچھا چل چھوڑو نا غصہ، آ جاؤ گھر، بہت اداس ہوں، تیرے ہاتھ کا کھانا کھانے کی عادت ہو چکی ہے، بہت مس کرتا ہوں۔ چلو کان پکڑ کر سوری کرتا ہوں، طلاق جیسی غلط بات نہیں کرتے، معافی مانگتا ہوں، میں غلط تھا، آ جاؤ عافیہ اپنے گھر چلتے ہیں۔ لیکن عافیہ بضد تھی، نہیں فراز ایک شرط ہے، گھر میں واشنگ مشین اور ضرورت کا سامان لا کر رکھو، پھر آنا، پھر کچھ سوچوں گی۔ فراز پیار سے بولا، پاگل جانتی ہو 4 ماہ سے جاب ڈھونڈ رہا ہوں، جس دن آفس سے نکالا گیا تھا اس دن تم بھی چھوڑ آئی۔ لیکن عافیہ بس چاہتی تھی فراز ضرورت کا سامان گھر میں لاؤ، پہلے فریج بھی خراب ہے، جاؤ اب۔ فراز خاموش ہو گیا، گھر واپس چلا گیا۔ ایک دوست سے پوچھا، کوئی جاب مل سکتی ہے یار کہیں؟ دوست نے بتایا، یار ایک ہوٹل میں ویٹر کی ویکینسی ہے، چاہو تو وہاں ٹرائی کر سکتے ہو، بس ڈوبتے کو تنکے کا سہارا۔ ویٹر کی جاب کرنے لگا۔ ایک دن عافیہ اپنی پرانی دوستوں کے ساتھ اسی ہوٹل میں ڈنر کرنے گئی۔ کافی ٹائم کے بعد ملاقات ہوئی تھی۔ ایک دوست پوچھنے لگی، یار تو نے اپنے ہسبینڈ سے نہیں ملوایا؟ میں نے سنا ہے بہت پیارا ہے تیرا ہم سفر، ہمیں اس کی تصویر ہی دکھا دو۔ عافیہ مسکرانے لگی، ہاں ضرور دکھاؤں گی۔ وہ ایک ٹیبل پر بیٹھے باتیں کر رہی تھی۔ ایک دوست نے آواز دی، ویٹر یہاں آؤ۔ مینیو کارڈ ہاتھ میں پکڑا، ویٹر ڈریس میں، کوئی اور نہیں، سامنے فراز کھڑا تھا۔ عافیہ کا کلیجہ پھٹنے لگا۔ بہت پیار سے فراز پوچھنے لگا، میڈم کیا کھائیں گی آپ؟ سب نے آرڈر دیا۔ فراز عافیہ کی طرف دیکھ کر بولا، میڈم آپ کیا لیں گی؟ عافیہ کا چہرہ زرد ہونے لگا تھا۔ آرڈر لینے چلا گیا، اتنے میں ہوٹل کا مینیجر فراز پہ چلانے لگا، بدتمیزی سے آواز دے کر بولا، ٹیبل تیرا باپ صاف کرے گا، کسٹمر بیٹھے ہوئے ہیں۔ نوکری چاہیے تھی تو ہاتھ جوڑ رہا تھا، پاؤں پکڑ رہا تھا۔ فراز سر جھکائے ٹیبل صاف کرنے لگا۔ عافیہ سب کچھ دیکھ رہی تھی، دل تڑپنے لگا، محبت جلنے لگی۔ میرا فراز میری خاطر، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، دوڑتے ہوئے فراز کے سینے سے لپٹ گئی۔ آئی لو یو میری جان، معاف کر دو مجھے، میں نہیں سمجھ سکی تھی آپ کو۔ فراز کے ماتھے پر بوسہ کیا۔ فراز مجھے کچھ نہیں چاہیے جس میں میرے فراز کو اتنا درد ملے، میں لعنت بھیجتی ہوں ان خواہشات پر۔ فراز چلیں گھر چلتے ہیں، مجھے احساس ہو گیا ہے میری جان، مجھے آپ کے کمزور لمحوں میں آپ کا سہارا بننا تھا، مجھے مشکل وقت میں آپ کی ہمت بننا چاہیے تھا، لیکن میں پاگل اپنی خواہشات کے پیچھے بھاگتی رہی۔ فراز معاف کر دو نا، میری وجہ سے آپ نے
اتنی اذیت سہی۔ فراز ماتھا چوم کر بولا، میری جان آپ نے محبت سے بات کر لی، سمجھو میں اپنا ہر درد بھول گیا۔ وہ مسکراتے ہوئے گھر کی جانب چل دیے۔ میری ایک بات ذہن نشین کر لو کہ اگر شوہر 2 وقت کی عزت سے روٹی کھلا رہا ہے تو خوش رہو، کون جانے آپ کا شوہر کس کس اذیت سے گزر رہا ہے۔ فضول خواہشات کے پیچھے گھر نہ اجاڑ دینا۔ اپنے ہم سفر کے پاس بیٹھ کر اسے احساس دلایا کریں کہ آپ ہر حال میں اس کے ساتھ ہیں، اور بلا وجہ تماشا کر کے اپنی زندگی کو ناسور نہ بنائیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔